आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं DP लाइव जम्मू कश्मीर। मुफर्रा मजीद के साथ। रेल मुसाफिरों के लिए एक खुशखबरी है। अब इंडियन रेलवेज़ की जानिब से वंदे भारत स्लीपर ट्रेन शुरू की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताती चलूं कि ये वही ट्रेन है जो दिल्ली और श्रीनगर को आपस में कनेक्ट करने वाली थी, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से अब ये ट्रेन कटरा में ही रुकेगी और वहाँ पे आपको अपनी ट्रेन तब्दील करनी पड़ेगी। ये ट्रेन मॉडर्न फैसिलिटीज़ के साथ आपके सफ़र को और बेहतरीन बनाएगी। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वंदे भारत ट्रेन को जनवरी के महीने में ही लॉन्च करेंगे और उसके बाद ही कमर्शियल सर्विसेज भी स्टार्ट होंगी। वंदे भारत स्लीपर ट्रेन दिल्ली से श्रीनगर तक का सफर लगभग 800 किलोमीटर अब सिर्फ 13 घंटों में तय करेगी और इसकी टिकट प्राइस 2000 से 3000 के बीच रहेगी। कश्मीर के लोगों के लिए ये एक बहुत ही अच्छा कदम उठाया गया था, लेकिन बताया जा रहा है कि अब ये ट्रेन दिल्ली से श्रीनगर बराबर नहीं आएगी, बल्कि कटरा में आपको अपनी ट्रेन तब्दील करनी पड़ेगी। ऐसे में चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने क्या कहा, देखिए इस रिपोर्ट में। बात है, काफ़ी अरसे से इस टनल का इंतज़ार था। इस टनल से कई सारे फ़ायदे पहुंचेंगे। एक तो जो लोग जेड मोड़ के उस तरफ रहते हैं और जिनको सर्दी में मजबूरन वहाँ से निकल के आना पड़ता था, वो अब साल भर वहाँ रह सकते हैं। उसके साथ साथ सोनमर्ग, जो कि सिर्फ गर्मियों के लिए टूरिज़म का डेस्टिनेशन था, अब साल के 12 महीने वहाँ टूरिज़म होगा। उम्मीद की जाती है कि सोनमर्ग को भी विंटर टूरिज़म के डेस्टिनेशन के तौर पे अब हम डेवलप करेंगे। और बड़ा फ़ायदा ये है कि श्रीनगर और करगिल लेह का जो फासला है उसमें कमी आएगी और अगले 2-3 साल में जब जुजीला टनल मुकम्मल होगा तो और भी ज़्यादा फिर वहाँ पहुँचना आसान हो जाएगा। सर, रेलवे की बात कर रहे थे, लेकिन कहा जाता है कटरा में रेल रुकेगी नहीं ना, लेकिन सिक्योरिटी का तो बंदोबस्त करना ही होगा। सिक्योरिटी के लिहाज से अगर वहाँ चेकिंग करनी होगी तो मुझे नहीं लगता है किसी को इस बात पे कोई एतराज़ होना चाहिए, क्योंकि आखिरकार जो लोग ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं वो भी तो यही चाहेंगे कि उनके साथ कोई हादसा ना हो, कोई हमला ना हो, उनकी जान को कोई ख़तरा ना हो। और हम भी चाहते हैं कि ट्रेन को जो है किसी तरह का ख़तरा ना हो। अगर ख़तरे को टालने के लिए फ़िलहाल जब तक हालात पूरी तरह से साजगार नहीं होते, अगर एक वहाँ पे सिक्योरिटी स्टॉप की ज़रूरत पड़ेगी तो वो करें, लेकिन ये रेलवे वालों को फ़ैसला करना होगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो फ़ैसला वो लेंगे वो इस तरह का फ़ैसला लें कि कम से कम जो है ट्रेन पे सफ़र करने वाले यात्री जो हैं उनको तकलीफ़ हो। हम तो बड़े खुश हुए थे, बेसब्री से इंतज़ार हम कर रहे थे पिछले 1 साल से, क्योंकि अक्सर हमारे जो देश के प्रधानमंत्री बोल रहे थे कि दिल की दूरी और दिल्ली की दूरी हम कश्मीर तक ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। हमें उम्मीद एक थी, बस एक ताजर, हमें एक उम्मीद अच्छी थी कि अब दिल्ली हिंदुस्तान के कोने कोने से जो भी माल हमारे कश्मीर लाना होगा वो डायरेक्ट वहाँ से लाएगा। लेकिन मुझे लग रहा है कि अब ये सौतेली माँ का सलूक फिर हमारे कश्मीर के साथ ये कर रहे हैं। मुझे बताइए खुदारा, कौन सा बिजनेसमैन अपना माल लाएगा फिर वो कटरा में नीचे उतरेगा, फिर कटरा में उसको फिर दूसरी ट्रेन में, वो तो यहाँ पे फिर महंगा भी पड़ेगा और टाइम पर भी नहीं पहुँचेगा। लिहाजा हमारी रिक्वेस्ट होगी मौजूदा हुकूमत से, जैसे कि आज भी हमारे देश के प्रधानमंत्री हम मुबारकबाद देना चाहते हैं कि उसने आज जो सोनमर्ग की टनल को इनॉग्रेट किया, उसके लिए भी हम उनको मुबारकबाद देना चाहते हैं। उसने बड़ी प्यारी बातें आज भी की, उसने आज भी पूरा मोहब्बत जो कश्मीरियों के साथ दिखाया, उसके लिए हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन साथ ही साथ हमारी उससे रिक्वेस्ट होगी, जब आप इंशाअल्लाह रहमान 26 तारीख को जो हमें सुनने में आया है कि जो हमारी ट्रेन दिल्ली से कश्मीर के लिए चलेगी उसकी इनॉग्रेशन होने वाली है जनवरी 26 के आखिर में, जो हमने सुना है, लेकिन हम चाहते हैं कि वो कटरा तक ना आए। बेशक कटरा एक अच्छी जगह है, सेंट्रल प्लेस है, वहाँ पे उनको डायरेक्टली उनको अपने मज़हब के साथ उनके ताल्लुकात वहाँ पे है, लेकिन उसको तो हम सराहना करते हैं। लेकिन क्या अच्छा होता कि वो ट्रेन डायरेक्ट आती। हकीकतन जैसे आज भी देश के प्रधानमंत्री ने ये बताया कि हम जी 13,000 करोड़ रुपए की इंडस्ट्री फिर यहाँ लाना चाहते हैं, लेकिन अगर हकीकतन ये है
تو پھر ٹرین کے بغیر تو وہ ادھوری ہے. لہٰذا ہماری ریکویسٹ ہوگی حقیقتاً اگر وہ کشمیریوں کو کچھ دینا چاہتے تو یہ ٹرین تو ڈائریکٹ آنی چاہیے کشمیر. میں خالی سری نگر کی بات نہیں کروں گا, میں ابھی یہ بات کروں گا کہ یہ ٹرین بارہمولہ کا آنی چاہیے. حقیقتاً اگر یہ ٹورزم کو بڑھاوا دینا چاہتے, ہارٹی کلچر کو بڑھاوا دینا چاہتے, تو میرے نظریہ سے یہ ٹرین بارہمولہ تک آنی چاہیے, کیونکہ بارہمولہ کے 3 اہم ڈسٹرکٹ اس کے ساتھ ہے. ڈسٹرکٹ بارہمولہ ہو یا ڈسٹرکٹ کپوارہ ہو یا بانڈی پورہ. اور جیسے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ ایشیا سب سے بڑی جو فروٹ منڈی ہے وہ ہمارے سوپور میں ہے. لہٰذا ہمیں ہونی چاہیے کہ یہ ٹرین سری نگر کیا ہم بولتے ہیں کہ یہ ٹرین برابر بارہمولہ تک آنی چاہیے. یہی ہماری ریکویسٹ ہوگی دیش کے پردھان منتری سے بھی, اور جو ہمارے ریلوے منسٹر صاحب ہے اس سے بھی ہماری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ آپ مہربانی کر کے یہ ٹرین ادھوری ٹرین ہمیں چاہیے نہیں. ادھوری ٹرین کشمیر کے لوگوں کو منظور نہیں ہے, کیونکہ اگر جب ہمیں دینا ہے, جیسے عام طور آنریبل پرائم منسٹر کی جو اس کا دل کشمیر کے ساتھ لگا ہوا ہے, اس کا دل آج بھی اس نے تقریر میں آپ کو بتایا کہ اس نے بارہمولہ کا نام لے لیا. اس نے بولا جب میں جن دنوں میں منسٹر نہیں تھا, جن دنوں میں پرائم منسٹر نہیں تھا, ان دنوں بھی میں سنگ کے حوالے سے یہاں پہ بارہمولہ آتا تھا. لہٰذا پھر جب بارہمولہ میں اس کی دل میں اتنی جگہ ہے تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ یہ بڑی بات ہے پرائم منسٹر کے لیے کہ اگر یہ ٹرین بالکل برابر بارہمولہ تک پہنچے. جو دلی سے ہماری راجدھانی جو ہے, ملک کی راجدھانی ہے دلی سے سری نگر, جموں اینڈ کشمیر کی راجدھانی کا اس کا جو بورڈنگ اور ڈبورڈنگ جو اسٹیشن تھا وہ سری نگر تھا. لوگ یہاں کے جموں اینڈ کشمیر کے لوگ خوش تھے, کیونکہ اس سے جو جموں ڈویژن اور سری نگر ڈویژن دونوں کا تجارت میں ان کو فروغ ملتا. لیکن انفارچونیٹلی گورنمنٹ آف انڈیا نے اپنے اس ڈیسیجن کو ریووک کیا, اور اس کا جو بورڈنگ اور ڈبورڈنگ جو اسٹیشن رکھا گیا وہ کٹرا رکھا گیا. اس سے کیا ہے کہ جو یہاں کے فارمرز ہیں, یہاں کے جو تاجر لوگ ہیں, ان کو بہت سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اور جو ہمارے اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے میوہ صنعت کے ساتھ جو وابستہ ہے, جو باہر سے لوگ ہمیں یہاں آتے ہیں میوہ خریدنے میں, جو 4, 5, 6 مہینے جو سیزن یہاں رہتا ہے, وہ بھی جو ملک کے بہت ساری ریاستوں سے یہاں آتے ہیں, ان کو بھی مشکلات کا سامنا ہوگا. لہٰذا میں آپ کی وساطت سے گورنمنٹ آف انڈیا کو یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ اس اپنے جو ڈیسیجن اپنے حال پرانا ڈیسیجن ریوو کر کے اس پہ نظر ثانی کریں, اور اس کا بورڈنگ اور ڈبورڈنگ جو اسٹیشن ہے وہ سری نگر رکھا جائے, تاکہ یہاں کے لوگ جو ہیں وہ خوشی کا اظہار کر سکیں. پہلے یہ ایک اچھا ڈیسیجن تھا جو ہم سننے میں آ رہا تھا کہ دہلی سے سیدھا ڈائریکٹ جو وندے بھارت سری نگر آ جائے گی, لیکن جو پرسوں انہوں نے اعلان کیا وہ بہت ہی شاک لگا یہاں کے لوگوں کے لیے, خاص کر کشمیر ویلی کے جو لوگ ہیں ان کو بہت ہی پریشانی ہوئی. اور دکھ کی بات یہ ہے کیونکہ اس ٹرین کے یہاں آنے سے, کیونکہ جو بھی کشمیر کے لوگ ہیں وہ ہندوستان کے ہر کونے میں جاتے ہیں, جو بھی ہارٹیکلچر سیکٹر سے لوگ ہیں یا اسٹوڈنٹس یا بزنس میں یا شال والے ہیں, جو بھی یہ کام کرتے, اس سے ان میں ایک تشویش بڑھ گئی ہے. کیونکہ کوئی دلی سے سامان لاتا ہے یا اور بھی کوئی چیز ہے, ان کو کٹرا میں اترنا ہے, پھر دوسری ٹرین میں بیٹھنا, یہ سراسر ناانصاف. میں آپ کی وساطت سے گورنمنٹ سے اپیل کروں گا, سینٹرل گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں اور اپنے سی ایم صاحب سے اپیل کرتے ہیں کہ اس میں مداخلت کریں, اور جو پرانا ڈیسیجن تھا, کیونکہ ڈائریکٹ یہ ٹرین دہلی سے سری نگر آنی چاہیے تاکہ لوگوں میں جو ایک راحت کی ہے وہ ان کو راحت مل جائے. چونکہ بڑی امید تھی ہم کو یہ وندے بھارت پہ جو ڈائریکٹ دلی سے سری نگر آنے والی تھی, بڑی خوشی تھی ہم کو پچھلے سالوں سے. لیکن جب یہ ہم نے سنا کہ کٹرا تک ہے اور کٹرا سے پھر سری نگر تک ہے, اس سے بہت مایوس ہوئی. کیونکہ جو ہمارا ٹریڈ تھا, ہم کو لگتا تھا کہ ٹریڈ ڈائریکٹ باقی منڈیوں اپنے ملک کی باقی منڈیوں تک پہنچ جاتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہوا. ہماری یہ اپیل ہے گورنمنٹ سے, اگر وہ چاہے, جیسے ہمارا دل کرتا ہے تو, اور گورنمنٹ نے بھی ہم کو یہ کہا تھا کہ یہ ڈائریکٹ دہلی ٹو سری نگر چلے گی, اگر وہ دوبارہ اس مسئلے پر یا اس ڈیسیجن پر غور کرے گا, کشمیری ہم لوگوں پہ ذرا سا احسان ہوگا. شکریہ. جموں کشمیر کی ہر خاص خبر کے لیے آپ دیکھتے رہیے DB لائیو جموں کشمیر مفرہ مجید کے ساتھ.